उसके दिमाग से पूछते हैं कि आप अल्लाह आप बताइए किस चीज में हमारे ईमान की हिफाजत है। हम तो मुसलमान हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, कलमा भी पढ़ लिया, पांच पिलर के इस्लाम के मान लिए, छह बिलीव इस्लाम के मान लिए, अब हमें किस चीज में इस बात की गारंटी मिल जाए, गारंटी क्या मरते दम तक मुसलमान रहेंगे? तो याद रखिए कोई नहीं दे सकता, लेकिन रसूल पाक दे रहे, लेकिन हम उसको भूल चुके हैं। नबी अलैहिस्सलाम बुखारी शरीफ के हदीस मुस्लिम शरीफ के हदीस फरमाते हैं, हुजूर ने फरमाया ऐ इंसानों सुनो, ऐ मेरे सहाबा सुनो, ऐ मुसलमान सुनो, मेरी जो अहले बैत है ना इनकी मिसाल ऐसी है जैसे नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती, नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती। और हुजूर ने ये मिसाल इसलिए दी कि नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में जब तूफान नूह आया, जो मशहूर तूफान है, उसमें जो हजरत नूह की कश्ती में आया वही बचा, बाकी सब खत्म हो गया, बाकी सब खत्म हो गया। तो हुजूर ने फरमाया मेरी अहले बैत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती, इसका मतलब जो उनसे अटैच रहा उसी का ईमान सलामत है, बाकी सब उनका घर हो सकता है। आज हमने उसी को डिसोसिएट कर लिया, तो हमने तो खुद अपने आप को उस डेंजर पे डाल दिया है जिस डेंजर से रसूल पाक ने हमें रोका था। हुजूर फरमाया नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की तरह से मेरे अहले बैत है, जो इनसे वाबस्ता रहेगा, इनका अदब और एहतराम करता रहेगा, इनसे मोहब्बत करता रहेगा, हुजूर ने फरमाया वही बचेगा। आज मुसलमान 1.6 बिलियन है, क्यों हमारी जरूरत तो रुसवाई है, हर शख्स से ज्यादा हम तो डिवाइड हो गए। डिवाइड क्यों हो गए? क्योंकि हम उस रस्ते से हट गए जो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने बताया। मुझे ये बताइए क्या ये मुस्लिम शरीफ की हदीस नहीं है? क्या ये तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस नहीं है? चाहे क्या ये मुस्लिम अहमद की हदीस नहीं है? हुजूर ने फरमाया अगर मोमिन में और मुनाफिक में फर्क देख लो, क्योंकि मुनाफिक का तो पता ही चलता है, वो तो अंदर से काफिर है, ऊपर से मुसलमान बना हुआ। हुजूर ने फरमाया जो हजरत अली की तारीफ सुनकर खुश हो जाए वो मोमिन है, जो सड़ जाए वो कब मुनाफिक है। ये सुन्नियों की बातें कहता हूं, तो शियों की बातें नहीं कर रहा, लेकिन आज आप कभी नहीं सकते। हुजूर ने मोमिन और मुनाफिक का फर्क हजरत अली की मोहब्बत पर रखा, और आज हमने अपने फर्क बनाया, जैसे कि जनाब जिसने जुब्बा दस्तार पहना हुआ, ऊंची शलवार की हो, बड़ी मुंडी सी पगड़ी पहन के आ गया, लंबी सी दाढ़ी, बस वही मोमिन है सबसे बड़ा। हुजूर फरमाते हैं अली की मोहब्बत रज़ी अल्लाह ताला ये मोमिन और मुनाफिक का फर्क बताया। We have deviated from the path that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has prescribed for us. हम हट गए उस रस्ते से, हमने अपनी पसंद और नापसंद को इस्लाम बनाना शुरू कर दिया। अल्लाह के मतलब जरा गौर कीजिए, आप आते हो थोड़ा सा टाइम हो रहा है, लोगों ने जनाब सहाबा इकराम और अहले बैत, बल्कि सहाबा इकराम को सुन्नी मानते हैं और अहले बैत शिया मानते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान। हम वो लोग हैं मुसलमान हैं, मैं ये शिया सुन्नी का मसला नहीं, लोग भी बना रहे। आप निसाई शरीफ पढ़े और इमाम निसाई रज़ियल्लाहु ताला ये वो है जिनको जुम्मे की नमाज में मिंबर से घसीट के लोगों ने इतना मारा था कि ये शहीद हो गए, और इनको सबके सामने पिटाई हुई थी, और इनकी पिटाई क्यों हुई थी? इसलिए कि हजरत अली की तारीफ कर रहे हैं, और ये शहीद हुए निसाई, जिनकी निसाई शरीफ है, शहीद हजरत अली की तारीफ करने की वजह से मारा गया, क्योंकि खारजी थे उस जमाने। ये खारजी वो लोग थे जो समझते थे कि हम हजरत अली से ज्यादा अच्छे मुसलमान, ये खारजी वो थे जो कहते थे कि कुरान हमें ज्यादा आता है अली को नहीं आता, जबकि हजरत अली के बारे में रसूल पाक अलैहिस्सलाम फरमा गए कि मैं अली का शहर हूं, अली उसका दरवाजा है। इन लोगों ने औज़ु बिल्लाह हाफ और बदन हजरत अली को उनके सामने कहा था कि तुम काफिर हो गए, औज़ु बिल्लाह, और अपने आप को कहते थे हम सबसे अच्छे मुसलमान। इमाम हुसैन को शहीद करने वाले यहूदी नहीं थे, ईसाई नहीं थे, अपने आप को तो मुसलमान ही कहते थे ना। और जब उन्होंने शहीद कर दिया, जाकर नमाज में दुरूद उन्हीं हुसैन आले नबी पे पढ़े, ये जो
چیز ہمارے اندر اب بہت تیزی سے آگے چلی جائے گی. خارجیل والے عقیدے, اس کو وی ہیو ٹو سٹاپ, وی ہیو ٹو گو بیک ٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ریکارڈلیس سے کتنا بڑا مولوی صاحب آگے سامنا آپ کے چیلنج کرے مجھے کسی کو بھی کہ بتائیے رسول پاک علیہ السلام السلام نے یہ بات کہی کہ نہیں کہی. نبی علیہ السلام نے ترمذی شریف میں مسند احمد میں یہ حدیث ہے, رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا من کنت مولا و فہذا علی من مولا, جس کا میں مولا ہوں اس کے علی بھی مولا. حضرات محترم, نبی علیہ السلام کے وصال کے بعد حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت علی ایک رستے سے جاتے ہیں, سامنے سے امام حسن آتے ہیں. امام حسن اب تھوڑے سے بڑے بچے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق امام حسن کو اٹھا لیتے ہیں تو حضرت علی ان سے کہتے ہیں اے ابوبکر تم اب کافی ضعیف ہو گئے, بوڑھے ہو گئے, کتنے بھائی بچے ہو تم, بڑے ہو گئے تھے چھوٹے بچے تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کو جواب دیتے ہیں کہ حسن پر میرے ماں باپ قربان, جس کی شکل رسول پاک سے پاک تھی. This was the love in the heart of سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک دعا ہے جو نسائی شریف میں امام نسائی نے کوٹ کی ہے. حضرت عمر پوری زندگی یہ دعا مانگتے رہے کہ یا اللہ مجھے علی کے بعد زندہ نہ رکھنا, یا اللہ مجھے علی کے پاس زندہ نہ رکھنا. حضرت عمر کی ایک اور دعا ہے کہ یا اللہ مجھے اس گروہ میں نہ رکھنا جس کا علی نہ ہو رضی اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ کو ان کو ایڈمائر کرتا ہے, ان کو پریز کرتا ہے, ان کی شان قرآن میں بتاتا ہے. ہم کہتے ہیں جناب آپ زیادہ بات نہ کریں, شخصی پرستی ہو جائے. آپ جب نماز پڑھتے ہیں تو مجھے یہ بتائیے آپ نماز میں کیا کہتے ہیں؟ سورہ فاتحہ نماز کا واجب حصہ ہے, اس کے بغیر لا صلاۃ بدون الفاتحہ, سورہ فاتحہ کے بغیر نماز ہوتی نہیں ہے. سورہ فاتحہ میں کبھی غور کیا؟ اگر خدا کی قسم میں بتا, اگر ہم خالی سورہ فاتحہ پر غور کر لیں تو ہمارے فرقہ والی بہت حد تک ختم ہو جائے. لیکن وی ڈونٹ پے اٹینشن. سورہ فاتحہ میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم, ہم اللہ سے کہتے ہیں اللہ ہمیں صراط المستقیم دے دے. لیکن صراط المستقیم تو آپ اپنا بنا سکتے ہیں, میں اپنا بنا سکتا ہوں, آپ اپنا بنا سکتے ہیں. ہر شخص اپنا صراط المستقیم بنا لے, جو آج کل بنایا گیا جو چیز مجھے سوٹ کرتی ہے وہ میرا صراط المستقیم بن جاتی ہے, جو مجھے سوٹ نہیں کرتی وہ میرا صراط مستقیم ہوتے ہی. تو اس چیز سے بچانے کے لیے اللہ نے اگلی حصے میں آیت کے فرمایا, ایک طرح صراط مستقیم کے بعد فرمایا صراط مستقیم ہوتا کیا ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم. اے اللہ صراط مستقیم ان لوگوں کا جن پر تیرا انعام ہوا. تو وہ لوگوں میں امام حسین نہیں ہے, ان لوگوں میں مولا علی نہیں ہے, ان لوگوں میں حضرت فاطمہ الزہرا نہیں ہے. صبح جب ہم نماز نہیں کریں گے ہم ان لوگوں کا رسالہ, ہم ان کا ذکر کیوں نہ کریں؟ کیونکہ صراط مستقیم وہیں سے آتا ہے, وہی ڈیفائن کرتے صراط الذین انعمت علیہم. یہی وہ رسول پاک علیہ السلام کے اہل بیت ہیں, صحابہ کرام. آج ہماری بڑی چیلنج یہی ہے کہ ہمارے جو ڈس یونٹی ہے اس کی بنیادی وجہ ہے کہ ہم اس دین کے اس معیار سے ہٹ گئے ہیں جو رسول پاک علیہ السلام نے دیا. ہم نے مولوی صاحبان نے جو صاحبان علم ہیں انہوں نے اپنے اپنے معیار بنا لیے. گو بیک ٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, گو بیک ٹو دا روٹس, گو بیک ٹو دا اوریجن, یہ سارے مسئلے ختم ہو گئے. کیا یہ حقیقت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, اور یہ سنیوں کی کتاب ہے, بار بار اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ کوئی سوچے نہیں کہ جناب یہ
क्योंकि आजकल तो इल्जाम फौरन लग जाता है, पहले बैठ की बात करें फौरन क्या आदेश दिया, ये ब्रेवी आदेश दिया। मैं ब्रेवी कौन है, कोई ब्रेवी नहीं, हम तो ब्रेवी गए नहीं, मैं ब्रेवी ना हूं, आप मैं सुन बन जाओ। नबी अलैहिस्सलाम के नवासे सैयदना इमाम हुसैन